नाज़रीन, जैसा कि आप जान चुके हैं कि पाकिस्तान के साबिक सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, जिनको अदालत के सामने एक दफ़ा फिर पेश होना था, लेकिन बीमारी की वजह से एक बार फिर वो पेश वहाँ पे नहीं हो सके। लेकिन इससे बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकाम जारी कर चुकी है कि केसेस जो हैं उसमें किसी किस्म का डिले नहीं होना चाहिए। आसिफ अली जरदारी साहब ने जब नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया था जुलाई 2017 में, तो उस वक्त उन्होंने नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो कुछ कहा गया था उससे उन्होंने एग्री किया था। लेकिन नाज़रीन, जब मई 2019 में नैब के केसेस का हल्का साबिक सदर के गिर्द तंग हो रहा था, तो साबिक सदर ने अखबारी रिपोर्टर्स ने एक दफ़ा उनसे जब ये पूछा कि नैब के इन केसेस पे आपका रद्द अमल क्या है, आप इसे बाइकआउट करेंगे, तो उन्होंने कहा कि मैं नैब को थका दूंगा। वो टुकड़ा भी सुन लेते हैं। नैब पर अगर आपको तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो क्या इस पर भी गौर किया जा रहा है कि नैब में पेशी से इसका बाइकाट किया जाए? नहीं बेटा, बाइकाट करके नहीं, उनको थका के उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब का एक कहना था, बाइकआउट नहीं हम करेंगे, हम उन्हें थका देंगे। जो टुकड़ा आपने देखा, उसके बाद जून 2019 में जब आसिफ अली जरदारी साहब की पहली गिरफ्तारी हुई, उसके बाद 3 दिन के बाद ही उनको बीमारी की वजह से शिफ्ट होना पड़ा। उसके बाद ये प्रोसेस मसलसल चलता रहा, जिसमें वो तकरीबन बीमार ही रहे हैं। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, मुख्तलिफ स्लाइड्स हैं। जून 2019 में भी यही मसला था, अक्टूबर 2019 में भी यही मसला था, दिसंबर 2019 में भी यही मसला था। फिर 14 दिसंबर 2019 को दोबारा ख़राबी सेहत के बाद अस्पताल में दाखिल किया गया। फिर जून 2020 में भी ऐसी ही सूरत हाल थी। फिर 27 जून 2020 को भी ऐसी ही सूरत हाल थी। 6 जुलाई 2020 को भी ऐसी ही आप स्लाइड देख सकते हैं। 11 अगस्त 2020 को भी उनकी गैर हाज़िरी में ही पाकलेन केस में फ़र्द जुर्म आयद की गई। 12 अक्टूबर 2020 में एक बार फिर ख़राबी सेहत की वजह से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को अस्पताल में मुंतकिल किया गया। 9 जनवरी 2020 को उनकी जो दरख्वास्त थी वो मंजूर हुई ज़मानत की। अब ये वो बैकग्राउंड है जिसकी वजह से बाज़ पॉलिटिकल एनालिस्ट ये समझते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब की दर हकीकत स्ट्रैटेजी ये है कि उन्होंने नैब को और अदालतों को थका देना है। इस पर हम शाजिया मरी साहिबा का एक रद्द अमल ज़रूर लेना चाहेंगे। शाजिया मरी साहिबा, आप इसको कैसे देखती हैं? डॉक्टर साहब, आपकी इंटरप्रिटेशन है। मेरा ख्याल है जरदारी साहब उन लोगों में उनका शुमार होता है जिन्होंने हर मौके पर हर वक्त कानून को फेस किया और वो घबराए नहीं। 11 बरस की जेल काटी है सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने। आप समझ सकते हैं कि यहाँ लोग 11 घंटे जेल नहीं काटने की हिम्मत रखते, लेकिन 11 बरस एक शख्स जेल काट कर आता है, उस पर कुछ भी साबित नहीं होता। उसके वो तमाम बरस जो उसने जेल में काटे, अपने बच्चों, अपनी फैमिली, अपनी वाइफ, अपने चाहने वालों, अपने रिश्तेदारों, अपने कारकुनान से वो दूर रहे, वो वक्त तो कोई नहीं लौटा सकता। लेकिन आज भी इस उम्र में इतनी मल्टीपल बीमारियों के बावजूद उस शख्स का ट्रायल हो रहा है। ऐसे बहुत लोग हैं पाकिस्तान में जिनको खास प्रिविलेज हासिल है, जिनके केसेस मौजूद हैं, लेकिन वो केसेस खुलते इसलिए नहीं है क्योंकि उनके ऊपर किसी का हाथ है, किसी की शफकत है। बहरहाल जरदारी साहब कभी पीछे नहीं हटे, और अगर उन्होंने ये कहा कि मैं नहीं थकूंगा, मैं थका दूंगा, तो दुरुस्त कहा, बिकॉज वो आज तक नहीं थके। आज भी जिन हालात में वो हैं सेहत के एतबार से, हम मिलते हैं। थका दूंगा किसे? नैब को, अदालतों को? जो देखें, जो इतने बरसों थका दूंगा किसे? जो इतने बरसों से उनको घसीट रहे हैं, चाहे अदालत में, चाहे आम अदालत में, चाहे नैब की अदालत में, किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ या कोर्ट ऑफ जस्टिस या अकाउंटेबिलिटी में, तो वो तो ये कह रहे हैं कि जी वो शायद थक जाएंगे, मगर मैं नहीं थकूंगा, मैं आता रहूंगा, पेश होता रहूंगा। अब एक शख्स बीमार है, एक शख्स बीमार है, मल्टीपल उनके हेल्थ, पेश हो नहीं ना रहे। सॉरी, हाँ, अच्छा, मेरे साथ राजा आमिर अब्बास साहब, क्या आप समझते हैं कि सक्सेसफुल स्ट्रैटेजी है आसिफ अली जरदारी साहब की? उन्होंने नैब को, अदालतों को, प्रोसिक्यूटर को थका ही दिया। देखिए, अगर हम नैब का पास देखते हैं और अदालतों का देखते हैं और इनके जो केसेस थे उसमें ये सक्सेसफुल स्ट्रेटजी हुई कि सालों साल वो इनके केसेस कड़कना वाले और दूसरे तीसरे चलते रहे। अल्टीमेटली उससे गेन क्या हुआ कि एविडेंस ओरिजिनल की बजाय फ़ोटो कॉपीज़ की शक्ल में आ गया और प्रोसिक्यूटर्स चेंज हो गए, जजेस चेंज हो गए। तो उस लॉन्ग डिलेस की वजह से
کیس میں ایسے ایشوز آئے کہ ان کو آلدو کہ کلین ایکوٹل نہیں ملا آن ٹیکنیکل گراؤنڈز کہ چونکہ یہ ڈاکیومنٹس اب اوریجنل نہیں تو یہ ایک کامیاب اسٹریٹجی ہے پاکستان. لیکن اب پاکستان کی اسٹریٹجی آپ یہ بھی دیکھیے کہ اس وقت کے چیف جسٹس صاحب نے 3 دفعہ ہیئرنگ کر لی ہے. انہوں نے بارہا حکومت سے کہا ہے کہ 120 عدالتیں بنائیں. اب آخری موقع دیا ہے اور جب عدالتیں زیادہ ہوں گی, آلدو نیب کے جو یہ ان کے ابھی کا کیس ہے اس میں 4 فریم ہونے میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ماضی میں جو 20 برس کا تاریخ گزری ہے اس میں یہ جو اسٹریٹجی ہے ڈیلے کرنا, فٹ ڈریگنگ کرنا, چیزوں کو لٹکا دینا, یہ کامیاب رہی ہے 100%. حدیبیہ کا کیس دیکھیے, اس کو بھی اسی وجہ سے آخر میں سپریم کورٹ نے چھوڑ دیا کہ جناب اس میں اتنا ڈیلے ہو گیا, اس میں اتنا ٹائم بارڈ ہو گیا. لیکن اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی تبدیلی ایسی آ گئی ہے جس کی وجہ سے یہ اسٹریٹجی مستقبل میں کامیاب نہیں ہو پائے گی. اب حکومت کیونکہ دوسری ہے, کوئی نون لیگ یا جو ان کی باریوں والی حکومت تھی وہ نہیں تھی. اب یہ بال جو سا ہے حکومت کی کورٹ میں ہے, سپریم کورٹ آلریڈی ڈیسائیڈ کر چکی ہے. دا سونر یہ اپنی عدالتیں اسٹیبلش کرتے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے جو آفیسرز ہیں وہ بھی اپوائنٹ کر رہے ہیں, تو آئی بلیو کہ جب آپ کے پاس عدالتیں آ جائیں گی پھر کوئی ریزن نہیں ہوگا کہ ڈیلے کیا جائے. 1 سال تو چارج فریم نہیں ہوا زرداری صاحب کا. کبھی وہ فاروق نائک صاحب ایک درخواست دیتے تھے, کبھی دوسری دیتے تھے. تو جو پریزائڈنگ آفیسرز یہ اپوائنٹ کریں گے ابھی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ وہ ججز ایسے ججز ہوں کہ جو کام کو بھی سمجھتے ہیں اور جو نیب کے لاس کو سمجھتے ہوں, اور پھر اس کو سپیڈلی کرنا کوئی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے. اچھا, میں آنا تو چاہیے اصولی طور پہ علی نواز ایوان صاحب کی طرف, لیکن شازیہ علی صاحب اب یہ جو راجہ صاحب کہتے ہیں, اگر کوئکلی آپ اس پہ ہمیں بتا دیں کہ راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ماضی میں یہ جو اسٹریٹجی تھی کہ بھئی عدالت میں پیش نہیں ہوتے تھے, لوگ بیمار ہو جاتے تھے, کیس لٹکتے رہتے تھے, یہ ماضی میں پاکستان میں بہت کامیاب رہی ہے یہ حکمت عملی. لیکن اب مستقبل میں اور اس وقت جو تبدیلیاں آ چکی ہیں اس میں یہ اسٹریٹجی کامیاب نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب, زرداری صاحب تو انڈر اریسٹ رہے نا جی, 11 برس تو وہ انڈر اریسٹ رہے. وہ تو ملک چھوڑ کے نہیں گئے. وہ تو جس بھی حکومت کا وقت تھا, جو بھی پارٹی تھی, جس نے کیس بنائے جس سے نہیں بنایا, اب اس بحث میں پڑھنے کا میرا خیال ہے کہ نہ وقت ہے نہ مناسب ہے. لیکن ایک شخص کی ایک مثال ضرور موجود ہے کہ اس نے 11 برس کاٹے, کچھ ثابت نہیں ہوا. اب آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ جی اس میں ڈیلے ٹیکٹکس تھے, اس میں فلانی چیز بھی نہیں ہوئی. اب ایک شخص سرخ رو ہو کے نکل آیا عدالتی فیصلے کی روشنی میں, اس عدالتی فیصلے پر آپ ججمنٹ پاس کریں, یہ آپ کی اپنی انٹرپریٹیشن اور اپنا ایک رائٹ آف اوپینین ہے, آپ کر سکتے ہیں. میری نظر میں میری پارٹی کا لیڈر 11 برس اندر رہا, اس سے کچھ ثابت نہیں ہوا, اس کے 11 برس ضائع ہوئے. وہ آج بھی کہتا ہے کہ میں احتساب سے نہیں بھاگوں گا. تو دس از مور امپورٹنٹ. ہم احتساب سے نہیں بھاگیں گے. ڈاکٹر صاحب نہ کبھی بھاگے ہیں, ان عدالتوں کا احترام کیا ہے, چاہے ہمیں ان عدالتوں سے اچھے فیصلے, انصاف پر مبنی فیصلے نہیں ملے ہوں. جہاں تک آج جو ہو رہا ہے پاکستان میں, معلم جبا کیس ہے, پی آر ٹی کا ہے, اور دیگر بہت سارے اسکینڈلز, آئی ایم شیور یو نو مچ مور دین آئی بیکاز آپ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں, اس حکومت کو اگر احتساب کے پروسیس میں اتنی دلچسپی ہے تو اپنے اندر کیوں نہیں احتساب شروع کرتے, کیوں نہیں ان لوگوں کا احتساب کرتے جن کے حوالے سے اسکینڈل, اسکیم, یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں. آج تک ان کے منسٹرز کو یہ پروٹیکشن دے رہے ہیں. کیا احتساب صرف اپوزیشن جماعت کے لیے ہے, زرداری صاحب کے لیے ہے؟ کیا اپوزیشن صرف بھگتے کی اس لیے کیونکہ ہم ڈسینٹ کرتے ہیں, ہم ان کی ہر چیز پہ اگری نہیں کرتے, اور اس لیے نہیں کرتے کہ ہمیں شوق نہیں, بیکاز ان کا طرز حکمرانی واقعتاً مایوس کن ہے. اگر ہم اس پر بات کرتے ہیں تو ہمارے کیسز کھل جاتے ہیں, اور زرداری صاحب تو ان کو تو ٹارگٹ کرنے کا ان کو زیادہ شوق ہے, وہ کرتے رہے. لیکن یو نو یو ہیو ٹو گیو کریڈٹ ٹو دا مین ہو سیئنگ کہ جی میں آج بھی احتساب کے لیے تیار ہوں. What have I got to lose? I've lost 11 years of my life.